औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए, आमीन। सामीन, आज मैं आपके साथ एक ऐसा अमल शेयर करूँगी जो कि बहुत ही आसान और मुजरिब है। इस वजीफ़े की बहुत ही फजीलत बरकत हैं। अगर आप इस वजीफ़े को जब भी आप करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम व दायम रखेगा इंशाअल्लाह। आज का वजीफ़ा इन लोगों के लिए है जो चाहते हैं इनके घर से हमेशा के लिए लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएं, घर में अमन और सलामती हो, घर में सुकून हो, हर तरह की बेसुकूनी घर से ख़त्म हो जाए और घर आबाद हो जाए, हमेशा के लिए आबाद हो जाए, हमेशा के लिए इस घर में खुशहालियाँ आएँ। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफ़े को लाज़मी करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। इसके अलावा इस अमल को, इस वजीफ़े को आप हर तरह के आफात से, जिन्नात से, जादू टूने से महफूज रखने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपके दिल को घबराहट हो रही है, दिल डूब रहा है, दिल को बेसुकूनी लगी है, दिल को बेचैनी लगी है, कोई परेशानी भी है, मुसीबत भी नहीं, कोई परेशानी भी नहीं, फिर भी आपका दिल घबरा रहा है, दिल डूबता जा रहा है, तो आप इस अमल को, इस वजीफ़े को कर सकते हैं। दिल को सुकून दिलाने के लिए, घबराहट को ख़त्म करने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफ़े को लाज़मी करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। इसके अलावा अगर आपको कोई माली परेशानी है, माली हालात आपके ठीक नहीं, ज़रूरियात बहुत ज़्यादा हैं लेकिन माली हालात जो हैं वो बहुत ही कमज़ोर हैं, माली हालात जो हैं वो ठीक ही नहीं हो रहे, तो आप इस अमल को, इस वजीफ़े को अपनी माली हालात जो हैं वो दुरुस्त करने के लिए भी कर सकते हैं। इस अमल के करने से, इस वजीफ़े के करने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ सुनेगा और कबूल फरमाएगा, आपकी हर परेशानी हल हो जाएगी, घर आपका हमेशा के लिए आबाद होगा, घर में अमन और सलामती होगी, लड़ाई झगड़े जो हैं वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे, घबराहट जो होती है आपके दिल को वो भी ख़त्म होगी, दिल बेचैन है आपका, आपके दिल को सुकून मिलेगा, राहत मिलेगी। आपके पास टाइम हो, आपने इस अमल को लाजमी करना है। ये बहुत ही बारबरकत और आजमाया हुआ अमल है, बहुत ही आजमुदा अमल है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला आपको हर काम में कामयाबी जो है वो अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त ज़ाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफ़ा करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबाएं और साथ में मौजूद घंटी के बटन को दबाएं ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस जो है की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफ़ा करने का तरीका अच्छी तरह से सुन लें और समझ लें आपने इस वजीफ़े को किस तरह से करना है। जब भी आपके पास टाइम हो, किसी भी वक्त आप ये अमल कर सकते हैं। बेहतर ये है कि आप किसी नमाज के बाद इस अमल को कर लें। आप दिन में अगर कोई काम कर रहे हैं तो आपने अपने मुंह में इस अमल का, इस वजीफ़े का विर्द करना है और जो आपको बताने लगी हूँ इस अमल को, इस वजीफ़े को आप चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते वक्त जो है वो आप कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस अमल को किसी नमाज के बाद भी कर लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। अगर आप किसी नमाज के बाद नहीं कर सकते तो किसी भी वक्त इस अमल को आप कर सकते हैं। सारा दिन जब आप कोई काम काज करते हैं तो अपने मुंह में आपने इस अमल का विर्द, इस वजीफ़े का विर्द जो है वो जारी रखना, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। वरना आपने ये करना है कि अगर आपको जब भी कभी टाइम मिले, मतलब नमाज के बाद कर लें या आप कोई काम कर रही हैं, खाना बना रही हैं, जब भी आपको टाइम मिले आप जो है ये अमल कर सकती हैं। आपने करना क्या है, रोज़ाना आपने अल्लाह के सिफ़ाती नामों का विर्द करना है। अल्लाह के सिफ़ाती नाम क्या है और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाहु, या सलामु, या वलियु, या रज़्ज़ाक़ु।
یا اللہ، یا سلام، یا ولی، یا رزاق۔ آپ نے اللہ کے ان چاروں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور اسی طرح اسی ترتیب سے اسی طریقے سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس عمل کو 1000 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 2000 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 313 مرتبہ سے زائد آپ جتنا مرضی اس عمل کو، اس وظیفے کا ورد جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن تعداد 313 سے زیادہ ہو، کم نہ ہو۔ اس کے علاوہ آپ نے اول اور آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے۔ آپ نے وظیفہ کرنے جب بیٹھنا ہے تو آپ نے اپنے پاس ایک گلاس یا بوتل میں پانی رکھ لینا ہے۔ جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے تو آپ نے پانی کے گلاس کو اپنے سامنے رکھنا ہے، یا اگر آپ اس عمل کو چلتے پھرتے کر رہے ہیں تو پھر بھی آپ نے پانی کا ایک گلاس جو ہے وہ سیپریٹ جگہ پر رکھ لینا ہے۔ جب آپ اس عمل کو شروع کریں تو آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر آپ نے اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ کو لگے کہ آپ نے 1000 مرتبہ یا 2000 مرتبہ اپنی ہمت کے مطابق جو ہے آپ نے اس عمل کو پڑھ لیا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے پڑھ لیا ہے، آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اس پانی پر دم کر دینا ہے، اس پانی پر پھونک مار لینی ہے، اور اس پانی کو اپنے گھر کے چاروں کونوں پر آپ نے چھڑک دینا ہے۔ یعنی آپ اگر کسی کمرے میں بیٹھے ہیں تو آپ کمرے کے چاروں کونوں پر آپ نے اس پانی کو چھڑک دینا ہے، اور زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کے جو باہر والا مین گیٹ ہے وہاں آپ نے چاروں کونوں پر چھڑک دینا ہے۔ آپ اس دم کیے ہوئے پانی کو اپنے گھر کے چاروں کونوں پر چھڑک دیں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے آپ کے گھر کو ہمیشہ کے لیے آباد کر دیں گے۔ آپ کے گھر سے تمام آفات، آسمانی بلاؤں سے، زمینی بلاؤں سے، جادو جنات بندشوں سے آپ کا گھر جو ہے وہ محفوظ رہے گا۔ آپ کے گھر میں امن و سکون ہوگا، آپ کا گھر ہمیشہ کے لیے آباد ہوگا، لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ ختم ہوں گے، گھر میں سکون ہی سکون ہوگا، کوئی بھی بے سکونی گھر میں نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ نے جب اس عمل کو، اس وظیفے کو کر لینا ہے، پانی پر دم کر لینا ہے، تو آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اس عمل کو، اس وظیفے کو میں نے خاص تیری رضا کے لیے کیا ہے، مولا میرے ہر مقصد پہ مجھے کامیابی عطا فرما، میری ہر پریشانی کو ختم کر دے، میرے گھر میں امن و سلامتی اور ہمارا گھر جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے آباد کر دے، گھر میں جو بے سکونی ہے اسے ختم کر دے، میرے دل کو گھبراہٹ سے پاک کر دے، میرے دل کی جو بے سکونی یا گھبراہٹ ہے اس کو ختم کر دے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے دل کی جو بے سکونی ہے اسے بھی ختم کر دے گا، اور گھبراہٹ کو بھی دور کر دے گا۔ آپ کے کاروبار میں اضافہ ہوگا، رزق میں اضافہ ہوگا، رزق کی تنگ دستی کو ختم کرنے کے لیے یہ بہت ہی باربرکت اور آزمایا ہوا عمل ہے۔ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ جو ہے وہ ضرور ہوگا۔ اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے انشاءاللہ اللہ پاک اپنے نبی کے صدقے، اپنے نبی کے نواسوں کے صدقے آپ کو وہ ہر چیز عطا کرے گا جو آپ کے حق میں بہتر ہوگی۔ جب بھی آپ نے دعا کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا کرنی ہے، سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ آپ کے رزق میں فراوانی ہوگی، تنگ دستی ختم ہوگی، گھر آباد ہوگا، گھر میں بے سکونی ختم ہوگی، اور آپ پوری زندگی خوشحالی سے گزاریں گے۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اسی ترتیب سے کرتے ہیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یاد رکھیں اس عمل کو آپ نے پورے یقین سے کرنا ہے، شک رکھ کر نہیں کرنا۔ جس بات میں شک آ جاتا ہے وہ کام ہمیشہ ادھورا رہتا ہے۔ آپ نے پورا یقین رکھ کر اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اللہ کہ یہ صفاتی ناموں کا عمل ہے، تو اللہ کے نام ہوتے ہیں وہ بہت ہی پاورفل اور بابرکت نام ہوتے ہیں، اس لیے آپ اس عمل کو پوری توجہ سے کریں، انشاءاللہ اللہ کی رحمت آپ پر ضرور برسے گی۔ تو آپ نے اس
جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں تو آپ اس عمل کو لازمی کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں جو ہیں وہ ضرور جو ہے وہ ختم کرے گا۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری جو ہے وہ ویڈیو آج کی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔